what option तराशे दीजिए ना. What options की मुझे advance के. Another option we have, that is show background colors and images with different layer. No, डेढ़ देता था colors it gives colors. कज़राशम दे देना, say for example page color दे दे तराशम दे रहा सब. और तो और से भी इधर आता print layout के रहा तरा नशी. तो advance तराश होता है ज़्यादा colors दे देना खत्म कर सकते हैं. वो बरे था तो. सर जी आप बटन इसी शेडी वर्ड वर्ड. The margin उस पे तो corners. It shows the margins. Advanced तराशे डेर कभी आता था color पकारी चित्रे किया था सर के डेर. न सो कलर दे देना. अटेक मार्क आन कदाओ के का automatically इधर वे किया था. तो 2003 किधर printable नो. 2007 किधर printable. काश मत. Got it now? Advanced वापस तराशे डेर दे देना. जल्दी को बस सिम सरे दी show text wrapped with the document window. Show text wrapped within the document. Show text wrapped सा पारे इस्तेमाल की हो. जल्द तराशे डेर असल की view था. अब वही तुम सरे उधर draft. तो जिम सरे असल के डेर draft. तो फिर जी लिखल को मकना. तो कम दे परिमाण से लिखल दिया असल के डेर. दाखल दे परिमाण. तो तरह तगश कर दिया. तो अंदाज करो कमाता. कि भाई दा तर आग असर पूरी दिया सकते हैं. This is नौकरी दा एक मार दे आन का और दा ओके का सकते हैं. नौकरी दा असर पूरा मत. और किमा सर दे विंडो पर से ना. और समा सर दा असर पूरा कम दे हम राजा की बना सर. तो ब्याह से कम दे देना से what options and then advanced. और दे कि सो कम देर से फॉर एग्जांपल दे कि मादा टेक मार दे देना खत्म कदम में ओके को वापस समा सर दा विंडो पर. what options तरह शरीर ना वापस go to advanced. तो सिम से दे देर show picture placeholder. जिन्हों मखने तासु पिक्चर रावले ना पिक्चर. तो डेर पा पिक्चर के 10 कारुशी. जितासु सर पिक्चर ना खिबल के दागे आगा सर कुंजा का शक्ल लता खिसे. लेकिन इंसर्ट करालम दे देना पिक्चर था. माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की मुझे दा मुश्किल डेर त्याग कर दिया. लेकिन दामा सर ऑब्जेक्ट देना दिस माय ऑब्जेक्ट. नुकुदचर करालम दे देना से फॉर एग्जांपल वर्ड ऑप्शंस था. और एडवांस के डेर मा दे देना दा सिलेक्शन को दे के दा टिक मार्क में आन कर दे मा सिर्फ प्लेस होल्डर पर आता है. ओह सॉरी. Sorry. Come to our art. This is. Time okay clear दीजिए ना. माता दाखी ना. तो तराशे what options था. So picture placeholder. Select this. Come to what option. Show picture placeholder. An empty box in place of each graphics in the document to improve scrolling. तराशे देखिए ऑब्जेक्ट वाला. Any object. Bitmap image. सही दे. तरा वाला ड्रैग कर दीजिए. Microsoft Word doesn't click on the picture the paroka. Click this one. What options tarasha? I have a एक मार्क खत्म कर दीजिए ना डियर. प्लेस होल्डर आता है दैट्स योर द कौन से शक्ल का है दैट्स ना. और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर है यो में या चार्ट वाला. कम टू चार्ट. चार्ट पर दीजिए ना. चार्ट पर चार्ट चार्ट में सर. हाँ पूरा दिस चार्ट. दोबारा दे देना व्हाट ऑप्शंस था. एडवांस तरह कर दीजिए ना. जो पिक्चर प्लेस होल्डर.
display an empty box in a place of each graphic. بس یو باکس کوي څه دا پر موږ look empty box in place of the picture. New document. Option C, speed. Go to insert picture. وګوره ما سره سکرین البته ورډ آپشن ته راشه اډوانس ته دا ټیک مارک ختم کړ پرته پکچر in line with text to मात्रा ورډ آپشن ته راشه دي نه وګوره کله دا ټیک مارک دي نه आप ऑन कम वापस समाज बस हिदायत का चार पंच शक्ल बना तस्वीर बन रहा है दा मुश्किल में सड़े दा तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड करा نخکاری البته تاسو پته نه کو تر تاسو ورډ آپشن تراشي دي نه او په اډوانس کې دې نه سلیکشن وکړي ډېر اتوماتیکلی تاسو بس دې همدا اوکې کړی دې نه لکه دې لپاره استعمالي چې وي دې دا وی سکرولینګ ډېر امپورټنت رول ادا کوي لکه دا تاسو ډېر ځل کې چې کله تاسو سکرول کې نو یو ځای په خلک نه سکرولینګ یا دا غواړم ما سره پرسنل فوټوز دې او څوک نه ګوري یا په ډاکومنټ کې تاسو سره فوټوز دی او ټیکست تاسو سره سوال چې دا فوټوز د مانه څوک نه ګوري نه دا فوټوز صرف پلیس هولډر خودلو لپاره دا اډوانس راشي دي نه and just select this show picture place holder that is okay come ani خامخابت خير अब خامخابت स्क्वायर के साथ स्क्वायर फॉर्म हमेशा para ऑब्जेक्ट को सर सब फॉर्म के साथ इन लाइन है लगा हम बाय डिफॉल्ट से कम देना करो करूं मैं एडवांस ना करूं दे देना इन लाइन का ना स्क्वायर में कर देना ये तो वजह माता तक मार्क अच्छा दास मुंगा obviously sir objects now we have some objects बस ये डबल टिक मार्क से they the मुंगा सी say for example show drawing and text box on screen अकडे मु सरते की text से for example this my text दादी मा सरा insert करालम दे देना असर कटिया और this shapes में दे देना असर look like these things what this is the so all the object ma to nahi go toward options and then select say for example animate text ठीक है ना और दासो का शो ड्राइंग टेक्स्ट बॉक्स दे देना खत्म का तो पूरे मास्टर में ड्राइंग मान दीजिए ना प्रिंट के मुको राल देखिए मास्टर प्रिंट की बुवी तेज नाम तो खत्म हो रही समझ सकते हैं देखा शो हाँ दे दे कि मुसरी क्या ना प्रिंट ड्राइंग क्रिएटेड बस खत्म करना बेहतर की दीजिए और कोना टेक मार दीजिए कि ऑन कर दीजिए ना वापस कर देना प्रिंट अंदर की देना हमारे सिर्फ दोनों को दीजिए ना मैं हाइड कर सकते हैं तो बस ये वापस रावल हम दीजिए कि व्हाट ऑप्शन तराशी दीजिए ना एडवांस था और ये शो कर दीजिए कि द शो drawings and text boxes on screen हमारा automatically जाता है कम मांगा लेआउट ऑप्शन तराशी दीजिए ना एडवांस के और फिर मुझसे ज़्यादा 2003 ऑप्शन देखा एनिमेशन और 2007 की कोई दाम मुस्तनिश तबक्कल दे हुई दाम मुस्तरा 2007 की अवेलेबल न दे बिकॉज़ रहता है और टेक्स्ट आवर्स ये 2003 नो पाइता चलते एनिमेशन अप्लाई करी कोरे खड़ा दे सकते हैं कोरे show text animation select this option to display node use this option when viewing animated text documents that were created in a version Word earlier than Word 2007 the current version of Word no longer provides the ability to create animated text मतलब दादी से Microsoft Word 2003 install के फाइल के font के last end के दल तक animation text जैसे clear that's a text that's a move sparkle text योमें this is like something practical योमें ना एक्सेल के निश्चित how over there ना
لکه کړی کې فارمیټ کې فونټ کې موږ سره الته انیمیټډ ټیکست وچای کې ټیکست افیکټ دا نشته لکه ورته دې کې تاسو ټیکست والے نه دسه نو په دې کې ډېر موږ سره اصل کې فارمیټ فونټ کې دې نه سپارکل ټیکست وګوره دا انیمیشن ټایپ دا په 2003 کې موږ سره نشته 2007 کې سره نشته سټایل لکه یو کس چاته لیټر ورلګي او پای کې هغه چاته پاس شي یا بل څه کنګریچولیشنز وته کې نه یا پنیټ باندې یا چاته لیټر بدا کېته فار ایگزامپل دا نه پرنٹ کیږي سره دا انیمیشن د پاره دی پاگل ها ورم کنه کوی فهم کې دي نه نو ګوره دا آپشن ما سره دی دې کې دا آپشن نو ګوره سینم نه سره کې انیمیټډ ټیکست دا ختم کړی دی نه ختم شي او بیا آپشن تراشه دي نه او دا انیمیټډ ټیکست واپس دي نه ان کو کې بیا سره اوس الته کې دا به 2007 کې ویل کوم دا به 2007 کې نه اوپن کوم کار دی دا نه نو ما سره انیمیشن پښته کنه دبل تراشم سے فار ایگزامپل ورډ آپشن تا ایڈوانس تبراشم دي نه ډیر او څه کوم دي کې دا انیمیټډ ټیکست پدې نه او بیا دې تراشم سے ورډ آپشن تا سم ایڈوانس او چې کله بیا دې نه تاسو انیمیټډ ټیکست واپس دې نه ان کې واپس بدلا بیا ورډ آپشن تراشم دې نه ایڈوانس تا وسیم سټډي ریوبل آپشن وی هاف دیٹ از شو بوکمارک ګوره لکه څه دې نه دا تاسو بوکمارک وینئ نه لکه دا څه ایریا ما سره کړل دي نه او دې دغه څه بوکمارک انکو نه انسرټ تبراشم بوکمارک تا ته ما ته بوکمارک راته راکړه فار ایگزامپل جی دا مې اډ کړی دی نه ته چې کم دینه د کم ځای پر ځوان بوکمارک شروع دی غراته وای دلته ورډ آپشن تراشه ایڈوانس تراشه به جان دي نه او څو کده ته کې دا دې نه دا بوکمارک دی ګوره به دې نه بوکمارک شروع دی په دې ځای تاسو سره ورډ آپشن تراشه دي نه ان ګوټ ایڈوانس او څو کده دې کې دا شو دا بوکمارک دې نه ختم کا اتوماتیکلی ورډ آپشن تراشه په سیم سره ایڈوانس کې شو سمارټ ټیکست اندر کې لکه ما تاسو سمارټ ټیکست چې say for example Bill Gates you know my friend or you can say I'm living on تاسو وکړه چې کنه ما بس سمارټ ټیکست راوستل دي ډسپلی کې نو آټو کریکټ دا سمارټ ټیکست نو places person name district document yes دا موږ نه سمارټ ټیکست تاسو ویډیو کې نه یار دلا باندې هغه دا برازي دا زمدار تمرا کو this is Bill Gates وغیرہ وغیرہ سو کدی دینا ورډ آپشن تراشه او سو کدی دې ګډیر سمارټ ټیکست دې دینا جو سمارټ ټیکست وګوره this is میرا کور آتا ورډ آپشن تراشه دا لاین ماین ایوریثینګ دا راته مرا کو ګوټ ورډ آپشنز اینڈ دین ایڈوانس تراشه دې دینا او دا سمارټ ټیکست دې دینا څه او بیا ما ته سمارټ ټیکست خو لکه دا غیغه بلون ټایپ بلون موږ د بل څه ختم کړو نو नहीं सर जी आगा कल का समा हैंड ओवर को बस आप आंसर जोड़ी सर ना मेहरबानी थैंक यू नहीं यार बाय अस्सलाम वालेकुम और आप अस्सलाम वालेकुम सर अस्सलाम वालेकुम ठीक है ना शो टेक्स्ट बाउंड्रीज नो टेक्स्ट बाउंड्रीज इधर क्या सकते दिस माय टेक्स्ट बाउंड्री और ऑप्शन तराशा एडवांस था और सो कर देना शो टेक्स्ट बाउंड्रीज सेलेक्ट कर सकते दैट्स ओके कर देना और ऑप्शन तराशा दे देना एडवांस था another option is say for example show crop mark the crop mark must be there क्या कोई करना crop mark से परिचय हमारा स्टार्टिंग मार्जिन कम देना स्टार्टिंग मार्जिन को चला दे كلام ما يكون سابور لو كم كتاب ده شو
بول كيس وكمان algorithm control if 9 equals to is to m sum 3 comma 3 if